जनवरी फरवरी अप्रैल मार्च जून जुलाई दिसंबर अक्टूबर का शौकादर जा जा कर कौता बाजू में जा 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 सादा गोला देखो राशाला सिद्धि खान जी जैसे कारो का अदा पैसे वाला लाल बच्चे सेल बहु के पति आइसक्रीम बपी उखरे बजांगो के बहु जाएंगी और दया शॉपिंग के माहाम बकोर तराजी सही रहा खान जी जमा से कहला तुम कारो को पप्पल का होगा ना जी गोरा की दलान यौजे राजी और अजमारे हमेशा आवाज राजी सबर का ता तजो उस अजमारे खेम सद कुजी येला का मन के दावा ने खुद को न राशले लेसा आओ का यार स्टाप वे नहीं बेगा खुद ने चेन गिफ्ट को वली द स्रूस न मरद से एकलो السلام علیکم وعلیکم السلام سنم دی دیو کم ز سره تعلق ساته زما بندلی نم دیو د گیدړو کلی سره تعلق ساته ما تاسو ما ته وای شي تاسو په جون کې داسې غټه کارنامه کړی او ډیره غټه کارنامه مې کړی د پېښور نه د کراچۍ بس تو ختمه او کراچۍ ته لاړم کوتی نشم دای بس نه واپس پکې پېښور ته رالم ولید ته تلان دی لیونی شپه ولاړو زه هلاک منځنه ولې ځه خپای خپه ونه ما ابل اوس مې کم دی پلار مړ شو غلام سرور کا کرا کر رہے جستا پلاڑی ماں بیا میں مور ملاشوا گول پان ترولا لا رہے جستا مور ماں ور پاسی میں خور ملاشوا زی با گول لا رہے جستا خور ماں نہ خطا بدی ماں چہ دور از مخ کی میں خزم ملاشوا پ ٹک ٹاک کے تم رڑی رچنا کی دی یہ ایم رتا دا نہیں جستا خزے ماں ویسے مرا تمہارا دادا کیا کام کرتا تھا यार खान साहब हमारा दादा शादी के लिए लड़के तैयार करता था मतलब उसका ब्यूटी पार्लर था ना और तेरा दादा हमारा दादा शादी के लिए लड़के तैयार करता था मतलब उसका भी ब्यूटी पार्लर था नहीं मरा वो हकीम था ओह नो मरकरी रिंग दे दे खलक दे जमा यकीन न रात लो बस जवर लामा जवर मर अलीशा ना था पो सको मैं तासु था पड़तु को नाचा वही न पता आ रहा था सवई ओए जमा पे केड़ा तंगी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम फरस का तडीर जात तगे शबे तासर यू किलोमीटर के देगाड़े ते उप मिलावेगी और तासर 5 किलोमीटर के देगाड़े ते मिसमर्दान मिलावे येला कमा को मिसाल दर करो तो परिश्ते आले यार उस मार पा गोलम सर दे सड़ी नो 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 नो